दोस्तों, जिंदगी में हमारा सामना बहुत से लोगों से होता है। हम अपनी जिंदगी में ना चाहते हुए बहुत से लोगों से धोखे खा लेते हैं और बाद में हमें पछतावा भी होता है कि हम क्यों अगले इंसान को समझ नहीं सके, क्यों उस इंसान की इंटेंशंस को नहीं जान सके कि वो अंदर से हमारे साथ बुरा कर रहा था। धोखेबाज लोगों को अगर पहले से पहचान लिया जाए तो ऐसे लोगों से बचा जा सकता है, और ऐसे लोगों से बचने के लिए आपको थोड़ा चालाक बनना होगा, वरना जब तक आप भोले भाले और सीधे साधे रहोगे तो लोग आपको आसानी से उल्लू बनाकर जाते रहेंगे। आप हर किसी पर यकीन करके अपना नुकसान करवाते रहेंगे। इसलिए लोगों को पहचानना सीखें कि अगला इंसान कैसे ख्यालात रखता है, अगला इंसान हमारे बारे में क्या इरादे रखता है। तो मैं आज 5 निशानियां बताऊंगा जिनसे पता चल जाएगा कि अगला इंसान धोखेबाज है। अगर वो अब धोखा नहीं भी दे रहा तो आगे चलकर वो आपका बुरा जरूर करेगा। इसलिए इन निशानियों को समझ लें, फिर ही आप ऐसे लोगों से बच सकेंगे और ऐसे लोगों को अपनी जिंदगी से निकाल सकेंगे। इससे पहले कमेंट में बताएं, क्या आपने भी कभी लोगों से धोखे खाए हैं और अपना नुकसान करवाया है? तो हमारे साथ शेयर करें। तो शुरू करते हैं। नंबर 1, कस्में खाना। जो इंसान आपके साथ जुड़कर आपसे बात करते हुए बहुत कस्में खाता है, बार बार कहता है कि उस पर यकीन करो, तो समझ लें कि वो सिर्फ आपका भरोसा जीतना चाहता है। लेकिन जो सच्चे लोग होते हैं उनको अपनी बात को सच साबित करने के लिए कसम नहीं खानी पड़ती, या फिर अगले इंसान को फोर्स नहीं करना पड़ता कि उस पर यकीन किया जाए। धोखेबाज इंसान हमेशा आपसे कस्में खाकर आपका यकीन लेने की कोशिश करता है और आपको फोर्स करता है कि आप उस पर यकीन करें। कसम इसलिए खाई जाती है कि हमारी बात को सच माना जाए, हम पर एतबार किया जाए। और जब कोई इंसान हद से ज्यादा कस्में खाने लगे तो थोड़ा मोहतात हो जाएं, उस पर ज्यादा यकीन मत करें। उसकी कस्मों में आकर उस पर एतबार करने की गलती कभी मत करें। देखिए, अगर वो इतना सच्चा होता तो उसको कसम खाकर अपनी बात सच साबित करने की जरूरत पेश ही ना आती। इसलिए जो इंसान ज्यादा कस्में खाएगा वो ही आपका नुकसान करेगा। धोखेबाज इंसान इसलिए कस्में खाता है कि आप आंखें बंद करके उस पर यकीन करें, और जब आप उसकी बातों में आने लगते हैं तो आपका भरोसा जीता जाता है। कस्मों से आपकी आंखों पर पट्टी बांध दी जाती है और फिर भोले लोग कस्मों और वादों में आकर अपना सब कुछ ऐसे लोगों के हवाले कर देते हैं, और फिर उसका नतीजा ये निकलता है कि वो इंसान ऐसी चोट पहुंचाता है कि संभलना मुश्किल हो जाता है। इसलिए पहले ही से थोड़ी एहतियात कर लें। किसी पर यकीन करके किसी की बातों में आकर अपने एतबार का सौदा कभी मत करें। हर कोई भरोसे के लायक नहीं होता। आपको यकीन दिलाने वाला कि वो सच्चा है, असल में वही बुरा होता है, वही आपका बुरा करता है। इसलिए जो ज्यादा कस्में खाए, जो ज्यादा आपको फोर्स करे कि आप उस पर यकीन करें, उससे जरा मोहतात हो जाएं, क्योंकि ये धोखेबाज की निशानी होती है। और आगे है नंबर 2, बहाने बनाना। धोखेबाज इंसान को जो काम सबसे अच्छे से आता है वो बहाने बनाना होता है। धोखेबाज हमेशा आपसे झूठ बोलेगा। जब भी आपको उसकी जरूरत पड़ेगी, धोखेबाज हमेशा बहाने बनाकर वहां से निकल जाएगा। आपकी मदद जानबूझकर नहीं करेगा। वो नहीं चाहेगा कि आप खुशहाल हो। वो आपकी जड़ों को काटने का इरादा रखेगा। वो नहीं चाहता कि वो आपके लिए कुछ करे। इसलिए जो इंसान आपसे झूठ बोले, आपको पता भी लग जाए कि उसने झूठ बोला है, तो उस पर भी बहाने बनाए कि मैंने तो ये इसलिए किया था, तो समझ लें कि वो इंसान आपका खैर ख्वाह कभी नहीं हो सकता। वो कभी आपको सपोर्ट नहीं करेगा। उसके इरादे नेक नहीं है, क्योंकि जब भी आपको कोई काम होगा वो सिर्फ बहाने बनाकर निकल जाएगा। हर बात पर आपसे झूठ बोलेगा और ऐसे शो करवाएगा कि आप उसकी बात पर यकीन करोगे, और बिल्कुल नॉर्मल होकर बहाने बनाएगा। इसलिए ऐसा इंसान जो आपकी मदद के वक्त बहाने बनाकर निकल जाए तो उससे दूर रहें, क्योंकि वो सिर्फ आपका नुकसान चाहता है, अपने मतलब पूरे करना चाहता है। वो सिर्फ आपको धोखा देना चाहता है। इसके अलावा उसका कोई और इरादा है ही नहीं। आप जितना उसकी बातों पर यकीन करते चले जाओगे, उसके जाल में फंसते जाओगे। ऐसा इंसान अपनी बात को हमेशा सच साबित करने की कोशिश करेगा, क्योंकि वो जानता है कि अगर उसका झूठ पकड़ा गया तो आपका भरोसा टूट जाएगा, और वो इस भरोसे को कायम रखने के लिए एक झूठ को छुपाकर 100 बहाने बनाएगा। यहाँ पर आकर अगर आप अक्लमंद हो तो समझ सकते हैं कि ये इंसान बार बार मुझसे झूठ बोलता है और फिर उस पर 100 बहाने भी बनाता है, तो आप उससे दूर हो जाओगे और खुद को उससे बचा लोगे। लेकिन अगर आप उसके बनाए हुए बहानों पर यकीन कर लोगे तो वो हमेशा ही आपको धोखे में रखेगा। हर बात पर आपसे झूठ बोलेगा और वक्त आने पर आप पर बहुत बड़ा वार करेगा। और आगे है नंबर 3, बड़े ख्वाब दिखाना। जो आपसे धोखा करना चाहता है वो आपको लालच देगा, आपको बहुत बड़े बड़े ख्वाब दिखाएगा जिनका पूरा होना आपको नजर भी नहीं आ रहा, फिर भी वो आपको दिलासे देगा
کہ آپ کے لیے وہ یہ کر دے گا وہ کر دے گا، کیونکہ سیدھے لوگ ہمیشہ لالچ میں آ جاتے ہیں اور لالچ میں اندھے ہو کر دھوکے بازوں پر یقین کر لیتے ہیں۔ اس لیے جو آپ کو بڑے بڑے خواب دکھائے تو سمجھ لیں کہ وہ صرف آپ کو پاگل بنا رہا ہے۔ آپ نے یہ بات سمجھنی ہے کہ آج کے دور میں کوئی کسی کے لیے کچھ نہیں کرتا، کوئی جتنا بھی قریبی ہو، مطلب کے سوا کوئی کسی کی خاطر کوئی کام نہیں کرتا۔ آپ کی زندگی صرف آپ کی ہے، اس کا ذمہ صرف آپ پر ہے، اور دوسروں پر امید رکھنا خود کو دھوکے میں ڈالنا ہے۔ سب سے بڑا بے وقوف وہ ہوتا ہے جو دوسروں پر امید رکھ کر بیٹھ جاتا ہے کہ وہ میرے لیے یہ کر دے گا اور وہ میری خاطر یہ کر دے گا۔ اصل میں وہ بھی خود کو دھوکا دیتا ہے، اور جس سے امیدیں جوڑی جاتی ہیں وہ بھی دھوکا دیتا ہے۔ یہاں پر جس سے آپ اپنی امیدیں جوڑو گے وہی آپ کو توڑے گا۔ اگر دھوکوں سے بچنا ہے تو لوگوں سے امیدیں ختم کر دیں۔ کوئی جتنے بھی بڑے خواب دکھائے، آپ کو پاگل بنانے کی کوشش کرے، لیکن آپ نے اپنے دماغ کا استعمال کرنا ہے کہ یہ انسان میرے لیے اتنا سب کچھ کرنے کا دعویٰ کیوں کر رہا ہے، اس کے مطلب کو سمجھیں۔ دھوکے باز لوگوں کے مائنڈ سے کھیلتے ہیں، آپ کو مستقبل کے سہانے خواب دکھا کر آپ کو حال میں استعمال کر لیتے ہیں، آپ کو اب فائدہ دکھا کر اپنا کام نکال لیتے ہیں۔ آپ صرف اس امید پر ان کے اشاروں پر ناچتے ہو کہ وہ میرے لیے یہ کرے گا، اور پھر وہ آپ کو دھوکا دے دیتے ہیں۔ اس لیے پہلے ہی جو آپ کو خواب دکھائے تو اس کی باتوں پر کان مت دھریں۔ جو آپ کو بڑے بڑے خواب دکھائے تو سمجھ لیں کہ وہ دھوکے باز ہے۔ وہی جو بھی کہے کہ وہ تمہارے لیے یہ کر دے گا، وہ صرف آپ کو استعمال کرنا چاہتا ہے۔ اس کے علاوہ اپنا مطلب پورا کر کے آپ کو ٹھوکر مارے گا اور چلا جائے گا۔ اور آگے ہے نمبر 4، تعریفیں کرنا۔ دھوکے باز انسان آپ سے لڑ کر آپ کا نقصان نہیں کرتا، بلکہ میٹھے طریقے سے آپ کا نقصان کرتا ہے۔ آپ کے دوست کا روپ دھار کر آپ سے چال چلتا ہے۔ دھوکے باز انسان ہمیشہ آپ کی لمبی لمبی تعریفیں کرے گا، آپ کی خوبیاں بیان کرے گا۔ دیکھیں، کسی کی خوبیاں بیان کرنا اچھی بات ہے، مگر دھوکے باز لوگ آپ کی وہ خوبیاں بھی آپ کو بتائیں گے جو آپ میں ہے ہی نہیں، جو آپ کے اندر موجود ہی نہیں ہے۔ وہ باتیں آپ کو بتائیں گے تاکہ آپ ان کو اپنا سمجھنے لگو۔ دیکھیں، خوشامد ایک ایسی اینک ہے جس کو پہن کر آپ بالکل اندھے ہو جاتے ہیں، اور دھوکے باز لوگ آپ کا بھروسہ جیتنے، آپ کا دل رکھنے کی کوشش میں یہ اینک آپ کی آنکھوں پر لگا دیتے ہیں۔ آپ کی بڑھ چڑھ کر تعریفیں کرتے ہیں، آپ کی خوشامد کرتے ہیں۔ جب آپ ایسے لوگوں کی محفل میں رہنے لگتے ہیں تو یہ لوگ آپ کی تعریفیں کر کر کے آپ کو بالکل پانی میں اتار لیں گے، اور پھر جب آپ ان کی باتوں میں آنے لگے تو پھر یہ لوگ آپ پر وار کریں گے۔ اس لیے جو آپ کی بھرپور تعریفیں کرتا ہے، جو آپ کی وہ تعریفیں کرتا ہے جو خوبیاں آپ میں ہے ہی نہیں، تو اس سے محتاط رہیں، کیونکہ وہ آپ کا نقصان کرنے کا سوچ رہا ہے۔ دھوکے باز انسان کی یہ نشانی ہوتی ہے کہ وہ بڑھ چڑھ کر خوشامد کرتا ہے، آپ کا بھروسہ جیتنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس لیے جو زیادہ تعریفیں کرے اس سے ذرا بچ کر رہیں۔ اور آگے ہے نمبر 5، آپ پر کنٹرول کرنا۔ جو انسان آپ کے ساتھ جڑ کر آپ پر کنٹرول کرنے کی کوشش کرے، آپ کی زندگی کے فیصلے اپنے ہاتھوں میں لینے لگ جائے، تو سمجھ لیں کہ وہ دھوکے باز ہے، وہ آپ کا نقصان کرے گا، کیونکہ ایسے لوگ آپ کو باتوں سے پاگل بناتے ہیں اور پھر آپ کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب آپ کمزور ہوگے اور اپنی زندگی کے فیصلے ان کو دے دو گے تو پھر وہ لوگ اس بات کا فائدہ اٹھائیں گے اور آپ کی کمزوریوں کو استعمال کر کے آپ کی زندگی کو اپنے ہاتھوں میں لے لیں گے، اور پھر اپنی مرضی کے مطابق آپ کے ساتھ دھوکا کریں گے۔ اس لیے کسی کے کنٹرول میں نہ آئیں، اپنی زندگی اپنے ہاتھوں میں لیں۔ کسی پر یقین کر کے اس کو اپنی زندگی کے فیصلے مت کرنے دیں، ورنہ وہ آپ کو دھوکا دیتا رہے گا۔ اس لیے دھوکے باز کو جاننے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ جو انسان آپ پر کنٹرول کرنے کی کوشش کرے، جو انسان آپ پر اپنے حکم چلانے کی کوشش کرے، تو اس سے دور ہو جائیں، خود کو اس کے حوالے کبھی مت کریں، کیونکہ یہاں پر ہر کوئی چاہتا ہے کہ وہ آپ کو کنٹرول کر لے اور آپ کو اپنا غلام بنا لے۔ دھوکے بازوں سے بچنے کے لیے اپنی زندگی میں باؤنڈریز سیٹ کریں، کسی کو زیادہ اپنی زندگی میں گھسنے مت دیں کہ وہ آ کر آپ کی زندگی پر کنٹرول کر لے۔ اس لیے جو زیادہ حاوی ہونے کی کوشش کرے اس سے دور ہو جائیں۔ آئی ہوپ کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو اس کو لائک کر دیں اینڈ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں۔ تھینکس فار واچنگ۔